बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं हकीम इफ्तिखार हसन रावंडी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दुआ है हमेशा खुश रहें। शिद्दत की गर्मी की धूप में लू लगने से मौत क्यों हो जाती है, और ऐसी नागहानी मौत से हम खुद और दूसरों को कैसे बचा सकते हैं, ये अहम तरीन हवास्ती तिब्बी मालूमात पेश कर रहा हूँ। इस वीडियो में तफसील जानने से पहले आपसे मोहब्बत भरी दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों को शेयर भी कर दें। ये आपके प्यार की निशानी होगी हमारे लिए। तो जानना चाहिए कि हम सब धूप में घूमते हैं, लेकिन कुछ लोगों को धूप लग जाने की वजह से अचानक मौत क्यों हो जाती है। हमारे जिस्म का आम दर्जा हरारत टेम्परेचर तकरीबन 37 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। इस दर्जा हरारत पर हम सारे जिस्म के तमाम अज़ा सही तरीक़ा से काम करते हैं, पाए जाते हैं। पसीने के तौर पर पानी बाहर निकालकर जिस्म 37 सेंटीग्रेड दर्जा हरारत बरकरार रखता है। लिहाजा मुसलसल पसीना निकलते वक्त पानी पीते रहना इंतहाई मुफीद और ज़रूरी है। इसके अलावा भी पानी बहुत कारआमद है। जिस्म में पानी की कमी होने पर हमारा जिस्म पसीने के ज़रिए होने वाले पानी के अखराज को रोकता है, यानी बंद कर देता है। जब बाहर दर्जा हरारत 45 डिग्री से ज़ायद हो जाता है और जिस्म को ठंडा रखने वाला निज़ाम कूलिंग सिस्टम काम करना छोड़ देता है, तब जिस्म का दर्जा हरारत 37 डिग्री से ज़्यादा होने लगता है। ऐसी सूरत में जिस्म का दर्जा हरारत 42 सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है। तब खून गर्म होने लगता है और खून में मौजूद प्रोटीन वो गर्मी की तपश की वजह से जलने यानी पकने लग जाता है और मुतासरा फर्द के पट्टे मसल्स अकड़ने लगते हैं। इस दौरान सांस लेने के लिए ज़रूरी मसल्स और पट्टे भी काम करना बंद कर देते हैं। जिस्म का पानी कम होने से खून गाढ़ा हो जाने लगता है, ब्लड प्रेशर लो हो जाता है। अहम अज़ू बिलखसूस दिमाग तक खून की रसाई रुक जाती है। इंसान को कोमा में चला जाता है और इसके जिस्म के एक के बाद एक अज़ू धीरे धीरे काम करना बंद कर देते हैं और इसकी मौत वाक़या हो जाती है। गर्मी के दिनों में ऐसे मसाइल से बचने के लिए मुसलसल पानी पीते रहना चाहिए। इससे हमारे जिस्म का दर्जा हरारत 37 डिग्री बरकरार रह पाएगा। इस बात पर हमें तवज्जो देना चाहिए और दोपहर 12 बजे से दोपहर 3-4 बजे तक धूप में निकलने से गुरेज करें। अगर बाहर जाना लाजमी ही हो तो सर और गर्दन को किसी कपड़े से ढांप कर जाएं और घर से निकलते वक्त पानी भी पी कर निकलें। हो सके तो तेज़ धूप के अयाम में ज़्यादा वक्त घर, दुकान, कमरे या ऑफिस के अंदर रहने की कोशिश करें। मौसम की ये सख्ती जिस्म में पानी की कमी और लू लगने वाली सूरत हाल पैदा कर देगी। गर्मी के ये असरात ख़त इस्तिवा के ठीक ऊपर सूरज चमकने की वजह से पैदा होते हैं। ऐसे मौसम में बिला नागा कम से कम 3 लीटर पानी आम फर्द को ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। गुर्दे की बीमारी वाले फ़ी दिन कम से कम 6 से 8 लीटर पानी पीने की कोशिश करें और अपने मुआलिज से मशवरा करें। जहाँ तक मुमकिन हो ब्लड प्रेशर पर नज़र रखें। ठंडे पानी के साथ नहाएं। गोश्त का इस्तेमाल बंद या कम करें। खाने में फल सब्जियां ज़्यादा इस्तेमाल करें। गर्मी की लहर को मजाक नहीं है।
ایک غیر استعمال شدہ موم بتی کو کمرے سے باہر کھلے صحن میں رکھیں۔ اگر موم بتی پگھل جائے تو یہ سنگین صورتحال ہے، شدت کی گرمی ہوگی۔ یہ سونے کے کمرے اور دیگر کمروں میں 2 نصف پانی سے بھرے اوپر سے کھلے برتن کو رکھ کر کمرے کی نمی کو برقرار رکھیں۔ گرمی کی شدت میں اضافہ ہو رہا ہے، اس میں لو لگ جانا بہت نقصان دہ بلکہ جان لیوا بھی ہو سکتا ہے۔ جیسا کہ پہلے بھی بیان کیا گیا ہے کہ انسان کے جسم کا اوسط درجہ حرارت 37 درجہ سینٹی گریڈ ہوتا ہے۔ اگر انسان کبھی 40 یا 50 سینٹی گریڈ درجہ حرارت کے ماحول میں ہو تو جسم کا درجہ حرارت بھی بڑھنے لگتا ہے۔ جسم اپنا درجہ حرارت اوسط رکھنے کے لیے پسینہ پیدا کرتا ہے، اور یہ پسینہ جس سے جسم کا درجہ حرارت نارمل ٹھیک رہتا ہے۔ یہ سلسلہ اس وقت تک چلتا رہتا ہے جب تک جسم میں پانی کی کمی نہ ہو۔ جیسے پانی کی کمی ہوگی، پسینہ آنا کم ہو جائے گا، جسم کا درجہ حرارت بڑھ جائے گا اور انسان لو لگنے، ہیٹ اسٹروک کا شکار ہو جائے گا۔ لو لگنے کی عام وجوہات یہ ہیں: گرم موسم میں مشقت کا کام کرنا، زیادہ دیر سورج کی روشنی میں رہنا، پانی کم پینا، سر ڈھانپے بغیر گرمی میں باہر نکلنا، گرمی میں غیر ضروری لباس پہننا۔ ہیٹ اسٹروک کے مریض میں ظاہر ہونے والی علامات یہ ہیں: اچانک سر میں شدید درد شروع ہو جانا، آنکھوں کے آگے اندھیرا آنا اور سر چکرانے لگنا، یعنی الٹی آنا، سانس لینے میں دشواری پیش آنا، بہت زیادہ پسینہ آنا اور اچانک جسم میں شدید کمزوری کے اثرات ظاہر ہونا، بے ہوشی، دل کی دھڑکن تیز ہو جانا اور بخار ہو جانا، جلد گرم، سرخ یا خشک ہو جانا۔ ایسی صورتحال میں یہ احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے۔ پانی کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں، اپنے ہونٹوں اور زبان کو تر رکھیں، گرم، مضر صحت اور نشہ آور اشیاء، کول ڈرنک، پیپسی، کوک، ڈیو وغیرہ کے استعمال سے اجتناب کریں، براہ راست دھوپ میں جانے سے گریز کریں، دھوپ سے واپسی پر پنکھے یا ایئر کنڈیشنر کے نیچے جلدی نہ آئیں، مشقت کا کام دن کے آغاز میں اور عصر کے قریب کریں، گرم موسم میں سلاد، سبزی اور تربوز وغیرہ کا مناسب استعمال کریں۔ لو لگ جانے کی صورت میں فوری یہ اقدام کریں: متاثرہ شخص کو گرم جگہ سے ٹھنڈی سایہ دار جگہ یا ایئر کنڈیشنر اے سی والے روم میں لٹا دیں اور پاؤں کے نیچے کوئی تکیہ وغیرہ رکھ دیں تاکہ دوران خون دل و دماغ کی طرف بآسانی گردش رہے۔ مریض فوری طور پر درمیانہ ٹھنڈا پانی پلائیں۔ جسم پر سے اضافی اور موٹے کپڑے فوراً اتار دیں، قمیض وغیرہ کے بٹن کھول دیں، موزے، جوتے، ٹائی، شرٹ وغیرہ اتار کر پنکھے کے نیچے لٹا دیں۔ بغل، کلائی، ٹخنوں اور رانوں پر ٹھنڈے پانی میں بھگوئی ہوئی پٹیاں رکھیں یا برف ملیں۔ طبیعت میں بہتری آئے تو متاثرہ شخص کو فوری طور پر نہلا دیں۔ طبیعت بہتر نہ ہو تو مریض کو فوری طور پر قریبی ہسپتال منتقل کر دیں اور یہ معلومات صدقہ جاریہ سمجھ کر دیگر احباب تک بھی پہنچائیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ حکیم افتخار الحسن، ریونڈی، پاکستان زندہ باد، پاکستان۔